बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हुकूमत वक्त के कान में किसी ने फूंक दिया कि कुरान मखलूक है। ये फतवा अब्बास खलीफा मामून राशिद के दौर में उठा और मुसलसल 3 हुक्मरान मामून मुतासिम बिल्लाह और वसाक़ बिल्लाह के दौर में शिद्दत से जारी रहा और आखिरकार मुतवक्किला के ज़माने में अपने अंजाम को पहुँचा। ईसाई हुक्मरान की तरह उन्होंने खबर से इस अक़ीदे को अवामुन नास पर फंसाने की कोशिश की, मगर लोग जब भी उलमा की तरफ रुजू करते तो वहाँ से यही फतवा जारी किया जाता कि कुरान अल्लाह का कलाम है, इसकी मखलूक नहीं। जितना बड़ा आलिम होता इसके फतवे का असर ज़्यादा लोगों पर होता। हज़रत इमाम अहमद बिन हनबल को एक दुनिया पहचानती थी, लिहाजा कोशिश की गई कि इनसे ये अक़ीदा मनवा कर तकवा लिया जाए ताकि अवामुन नास को काबू करना आसान हो जाए। हज़रत इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह के इनकार पर इन पर सख्ती की गई। मामून राशिद ने तो किसी हद तक आपका लिहाज किया और सख्ती को पाबंदियों तक मुहद्दा रखा, मगर मुतासुल्लाह ने कैद और कोड़ों की राह इख्तियार की। मुतासिम बिल्लाह के दौर में आप रहमतुल्लाह अलैह को कैद कर दिया गया, मगर जब देखा गया कि हज़रत इमाम अपनी राय से रुजू पर आमद नहीं तो आपको बड़े दरबार में बुलाया गया। रमज़ानुल मुबारक का महीना था और मंजर कुछ यूँ था कि इमाम अहमद बिन हनबल रहमतुल्लाह अलैह बेड़ियों और ताकों में लिपटे हुए थे और जंजीरों का फतवा हिस्सा, जो कि काफ़ी वज़नी था, इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह उठाया गया था। आपके चेहरे मुबारक पर साफ फ़ाई अदीदा थी। मतुल्ला ने आपसे आखिरी बार पूछा कि आप अपनी राय से रुजू करेंगे या नहीं। आप रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब दिया, अमीरुल मोमिनीन, हम आपके नाना की अमानत का बार उठाए हुए हैं, जिसकी हिफाजत हमारी ज़िम्मेदारी है। बहरहाल आप अल्लाह या अपने नाना का कोई कौल इस ज़मन में पेश कर दें, मैं एक लम्हे में अपनी मौक़िफ़ से बाज आ जाऊँगा, वरना जो अमीर की मर्ज़ी है वो कर गुज़रे। इस दिन आपको 100 कोड़े मारे गए। 10 कोड़ों के बाद कोड़े मारने वाला तब्दील हो जाता और ताज़ा दम कोड़े मारने वाला शुरू हो जाता और ये सिलसिला कई दिन तक चलता रहा। कहा जाता है जितने कोड़े हज़रत इमाम अहमद बिन हनबल रहमतुल्लाह अलैह को मारे गए, किसी हाथी को भी मारे जाते तो वो बिलबिला उठता, मगर इमाम अहमद ने उफ़ तक ना की। वसाक़ बिल्लाह का दौर आया तो इसने इमाम पर तदरीस की पाबंदी लगा दी और बाद में आपको कैद तन्हाई में रखने का हुक्म दिया और लोगों से आपका मिलने पर पाबंदी लगा दी। मुतवक्किला ने आकर आप पर से ये पाबंदियां उठवाईं और आपके मुतालबे पर इस फतवे की सरखुई आलम से मुनाज़त का बंदोबस्त दरबार में किया। हज़रत इमाम अहमद बिन हनबल रहमतुल्लाह अलैह ने खलीफा को मुखातिब करके पूछा, अमीरुल मोमिनीन, इनसे पूछें कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस मसला यानी कुरान की मखलूक होने का इल्म था या नहीं। उलमा 100 के जान पर बन गई। एक ने कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म नहीं था। हज़रत इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह ने सवाल किया, जिस मसले का इल्म सहाबे वही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं था, इसका इल्म दाऊद को कैसे हुआ? ये वही दोबारा शुरू हो गई है। दाऊद से कोई जवाब बन ना पाया। खलीफा के चेहरे पर गुस्से के आसार नज़र आना शुरू हो गए। दूसरे गिरोह ने कहा, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मसले का पता था। अब इमाम अहमद रहमतुल्लाह ने सवाल उठाया, अगर हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मसले का इल्म था तो क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान को मखलूक जानने पर ईमान की दावत लोगों को दी और इस पर ईमान ना लाने वालों को सज़ा दी? गिरोहों ने जवाब दिया कि नहीं। हज़रत इमाम रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि
امیر المومنین، جس مسئلے پر ایمان کی دعوت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دی، آپ کو اس پر ایمان لانے کی دعوت دینا اور ایمان نہ لانے والوں کو سزا دینا کس نے واجب یا فرض کیا؟ خلیفہ کے چہرے پر خفقت کے آثار نظر آتے جا رہے تھے۔ امیر المومنین کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر اس مسئلے کا پتہ تھا تو آپ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو اس کے بارے میں بتایا تھا یا نہیں؟ گروہوں نے جواب دیا کہ نہیں۔ حضرت امام نے فرمایا کہ امیر المومنین، جس مسئلے کے بابت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے یار غار کو خبر نہیں دی، اس کی خبر داؤد کو علم رواج میں کیسے ہو گئی؟ اگر یہ کہتے ہیں کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو اس مسئلے کے بارے میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا تو سوال اٹھتا ہے کہ کیا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے لوگوں کو اس مسئلے پر ایمان لانے کی دعوت دی تھی یا نہیں؟ اگر وہ پردستہ طاری ہو چکا تھا، اے امیر المومنین، جس کے بابت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے علم دیا اور نہ ایمان کا مطالبہ کیا اور نہ ہی خلفائے راشدین نے ان پر ایمان کی دعوت دیا، اس مسئلے پر دعوت دینے پر آمادہ کر کے یہ لوگ آپ کو ایسی گھٹائی میں لے گئے ہیں کہ جس کے دونوں طرف آگ ہے۔ اگر آپ اس مسئلے سے جان چھڑائیں گے تو اپنے پہلو کی آگ بھی بجھائیں گے اور اپنے آگے کی آگ بھی بجھا دیں گے۔ خلیفہ نے علماء سو کے گروہ کو مخاطب کیا، تم لوگ اس شخص کے مقابلے میں ایک تنکے جتنا علم بھی نہیں رکھتے جو میرے ساتھ میں ہے، اور اس گروہ کو دربار سے نکال دیا گیا۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سے پابندیوں کو ہٹا دیا گیا، مگر سرکاری طور پر اس مسئلے کے احتیاط کا اعلان نہ کیا گیا، شاید اس لیے کہ اس مسئلے کا اختتام خلیفہ کے لیے نہایت ذلت آمیز تھا۔ ایک مصابی خلیفہ کے دربار میں آیا اور اس نے کہا، اے امیر المومنین، میں آپ کو پرستاد دینے آیا ہوں، تفہیم کرنے آیا ہوں، کیونکہ اور کوئی شخص اور گھرانہ تفہیم کے لیے مجھے مناسب نہیں لگا، اس لیے مرحوم نے آپ کے گھر میں ہی جنم لیا اور اس میں پلے بڑھے اور آج مر گئے۔ خلیفہ ہلکے بکے اس مستفین کا منہ دیکھ رہے تھے۔ کچھ کہو گے بھی یا نہیں؟ کس کا انتقال ہو گیا؟ امیر المومنین، میں قرآن کے فوت ہونے پر آپ کو تعزیت دیتا ہوں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، کل نفس ذائقہ الموت۔ امیر المومنین، صبر کیجئے، سب مخلوقوں کے مقدار میں اللہ نے مرنا لکھا ہے۔ خلیفہ کی حالت یہ تھی کہ ہکے بکے ہو گئے۔ اگر قرآن مخلوق ہے تو پھر اس کا مرنا بھی لازم ہے، اس سے انکار اس کی مخلوق نہ ہونے کی واضح دلیل تھی۔ خلیفہ نے اس دن اعلان کر دیا کہ آئندہ اگر کس نے کلم اللہ کو مخلوق کہا تو اس کو سزا دی جائے گی۔ یوں یہ فتویٰ اپنے انجام کو پہنچا۔ اسلام ہم تک اپنی اصلی شکل میں ایسا بے مثال و بے شمار قربانیوں کے بعد پہنچا ہے۔ قدر کیجئے، اللہ رب الکریم کی ان رحمتیں نازل ہوئیں، حضرت امام احمد بن حنبل کی تربیت منظور مقدس پائیں۔